ओकाड़ा दीपालपुर रोड पर तेज रफ्तारी के बाइस मुसाफिर वैन उलट गई। हादसे में 8 मुसाफिर जख्मी। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंच गई। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों में से 2 की हालत तशवीशनाक। सराय आलमगीर के इलाके डाक जट्टा में अफसोसनाक वाकया। करंट लगने से 18 साल नौजवान दम तोड़ गया। जब हक होने वाले शख्स की शनाख्त सुहेब अहमद के नाम से कर ली गई। लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लाड़काना के इलाके ईसाई मोहल्ला में मोटरसाइकिल सवार अफराद की फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक और एक जख्मी हो गया। जाँ बहक शख्स की शनाख्त इल्ताफ और जख्मी की शनाख्त फारूक कुरैशी के नाम से कर दी गई। रेस्क्यू टीम ने लाश और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। इलाहाबाद शहर में चोरी और डकैती की वारदातों में इजाफा। नामालूम चोर टाइल सेंटर से नकदी और 1 लाख रुपए से ज्यादा मालियत की टाइल चोरी करके फरार। जराइम की बढ़ती हुई वारदातों पर काबू पाने में पुलिस नाकाम। शहरी अदम तहफ्फुज का शिकार होने लगे। और गोचर खान THU अस्पताल के एतराफ तजावुजात की भरमार। शहरियों का पैदल चलना भी दुश्वार हो गया। इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। शहरियों ने आला अफसरान से फौरी नोटिस लेते हुए तजावुजात हटाने का मुतालबा कर दिया। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं हसन रऊफ और मैं हूं महरूख खालिद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको सबसे पहले बताएं कि ओकाड़ा दीपालपुर रोड पर तेज रफ्तारी के बायस मुसाफिर वैन उलट गई। हादसे में 8 मुसाफिर जख्मी हो गए। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंच गई। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों में से 2 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। सराय आलमगीर के इलाके डाक जट्टा में अफसोसनाक वाकया। करंट लगने से 18 साल नौजवान दम तोड़ गया। जाँ बहक होने वाले शख्स की शनाख्त सुहेब अहमद के नाम से कर ली गई है। लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। भीरा में फलाही तंजीम दस्तकारी सेंटर में रोड सेफ्टी सेमिनार। SP हाईवे पेट्रोल सरगोदा कौसर परवीन ने रोड सेफ्टी के बारे में आगाही दी। मजीद जानते हैं जफर इकबाल खोखर की इस रिपोर्ट में। पंजाब हाईवे पेट्रोल सरगोदा रेंजर मोहतरमा कौसर परवीन ने फलाई तंजीम के दस्तकारी सेंटर में रोड सेफ्टी आगाही लेक्चर देते हुए कहा कि कम उम्र बच्चों को मोटरसाइकिल इस्तेमाल करने की हरगिज इजाजत न दें। खवातीन के लिए भी ट्रैफिक कानून बारे आगाही जरूरी है। पंजाब हाईवे पेट्रोल आपके जानो माल की हिफाजत और महफूज सफर के लिए हम वक्त कोशा हैं। 1124 जो है ना वो PHP की हेल्पलाइन बनी हुई है। अगर आप किसी भी पंजाब में किसी भी जगह पे सफर कर रहे हो, आपको कोई ऐसी मुश्किल आपकी गाड़ी का खुदा ना करे कोई एक्सीडेंट हो जाए, खुदा ना करे कोई टायर पंचर हो जाए, आपको वैसे कोई हेल्प की जरूरत हो या कोई आपके साथ वारदात का वो हो, 1124 पे कॉल कर सकते हैं और वो आपको हेल्प आउट करेंगे जो इस मामले में वो कर सकते हैं। उन्होंने फलाई तंजीम की तरफ से देहाती खवातीन को मुख्तलिफ हुनर से कहकर बरसरे रोजगार बनाने के अमल को छोटी जो बात किसी शहरों में नहीं जा सकती वो यहाँ पे बैठ के जो है वो अपनी कोई सीख लेती हैं। ब्यूटेशन का कोर्स होता है, यहाँ पे सिलाई का होता है, अपने घर के कपड़े भी सी सकती हैं और बाकी वैसे भी रोजगार के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकता है बंदा अपने इलाके में बैठ के घर में कोई बाहर जाने की बजाय। तो इस बड़ा अच्छा लगा ये देख के कि एक छोटे से इलाके में इतना बड़ा कैमरामैन। रावलपिंडी अडियाला जेल में मुबैना तशद्दुद से नौजवान जाँ बहक हो गया। लवाहिकीन सरापा एहतजाज बन गए। आला अफसरान से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा कर दिया गया। मजीद जानते हैं चौधरी नुमान की रिपोर्ट में।
راولپنڈی پیر ودائی کا رہائشی 23 سالہ نوجوان ایاز جو کہ ڈکیتی کے مقدمہ میں اڈیالہ جیل میں تھا، اڈیالہ جیل کی جانب سے تشدد سے جان بحق ہو گیا، جس کی لاش کو اہل خانہ سول اسپتال میں رکھ کر احتجاج کرتے رہے۔ اس موقع پر ایاز کے ورثاء نے کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ چہرہ بھی خراب کر دیے اور بہت تیزی سے اس کو مارے، بہت ظلم سے اس کو مارے۔ آپ کو انصاف چاہیے، بازو بھی توڑے، ہر جگہ توڑے، ٹھیک ہے۔ اور ان لوگوں نے بتایا کہ یہ بیمار تھا، بیمار نہیں تھا۔ میں نے جب چیک کر لیا، میں نے سلوار اس کا کھول دیا، میں نے ہر چیز چیک کروا لی ہے، تو بہت زیادہ خراب کر دیا، بہت زیادہ مارا تھا اس کو۔ میرے بیٹے کے ساتھ بہت بے رحمی کی ہے۔ آپ لڑکے کی والدہ، آپ بتائیں اپنی طرف سے۔ میرے بیٹے کے ساتھ بہت بے رحمی کی ہے، بہت زیادتی کی ہے۔ میں معاف نہیں کرنے کسی کو بھی، صحیح ہے۔ ہم کو انصاف چاہیے۔ باڈی میں سارا سراہی کی ہے، زخم بنایا، بازو توڑا، میں نہیں معاف کرتی۔ تو یہ کب گرفتار کیا آپ کے بیٹے کو؟ یہ 2 مہینے ہو گئے۔ 2 مہینوں سے تو یہ لگاتار تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں، یا آج کل میں انہوں نے تشدد بنایا؟ آج بنایا۔ پہلے بھی آپ کا بیٹا گرفتار ہوا ہے؟ آج ہوا، پہلے کتنی مرتبہ ہوا ہے؟ 4 دفعے ہوا۔ 4 دفعہ میں پولیس والوں نے پہلے بھی 4 دفعہ ان کو مارا ہے؟ مارا ہے، تبھی سے طرح نہیں مارا ہے۔ اچھا، اس دفعہ بہت زیادتی کی ہے جی، اس دفعہ بہت زیادہ زیادتی کی ہے میرے تو بیٹے۔ ابھی آپ کیا کہیں گی انتظامیہ سے؟ آپ کیا ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں اس کو معاف نہیں کرتی۔ میرا بھائی جس کی آج مطلب ڈیتھ ہو گئی، قتل ہو گیا ہے، میں اس کی چھوٹی بہن بات کر رہی ہوں۔ اس کا نام ایاز ہے اور وہ 2 مہینے تھانے میں جیل میں رہ چکے ہیں۔ 2 دفعے اس کو ریمانڈ کے طور پہ تھانے لے کر آئے تھے، 2 دفعے اس کا بہت زیادہ ریمانڈ دیا ہے۔ پہلی بار اس کو 1 مہینہ رکھا ہے، دوسری بار پھر 15 دن ریمانڈ پہ رکھا ہے اور اسے مسلسل مارتے رہے اور وہ ڈکیتی کے کیس میں یعنی کہ اس پہ پرچہ دیا ہے اور اس کے ساتھ کچھ بھی مطلب وہ برآمد نہیں ہوا۔ کیمرہ مین اے ڈی راجہ کے ساتھ نعمان چودھری، KN نیوز، راولپنڈی۔ THQ ہسپتال کلر سیدہ میں لڑکی سے مبینہ زیادتی، پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ THQ ہسپتال کلر سیدہ میں لڑکی سے مبینہ زیادتی، پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ ایک بار پھر آپ کو بتائیں، THQ ہسپتال کلر سیدھا میں لڑکی سے مبینہ زیادتی کا واقعہ پیش آیا۔ پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، THQ ہسپتال کلر سیدھا میں لڑکی سے مبینہ زیادتی، پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ THQ ہسپتال کلر سیدہ میں لڑکی سے مبینہ زیادتی، پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ کلر سیدہ میں لڑکی سے مبینہ زیادتی کا واقعہ پیش آیا ہے، پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ THQ ہسپتال کلر سیدہ میں لڑکی سے مبینہ زیادتی، پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ THQ ہسپتال کلر سیدہ میں لڑکی سے مبینہ زیادتی، پولیس نے ملزم عدیل کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے بیورو چیف راولپنڈی افتخار بھٹی سے۔ جی افتخار، بتائیے گا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ جی، یہ تھانہ کلسیدہ کا واقعہ ہے جہاں پر ایک خاتون اپنی والدہ کے ساتھ چیک اپ کے لیے گئی تو وہاں پر موجود ہاسپٹل ملازم نے اس کے ساتھ زیادتی کی، جس کے بعد تھانہ کلسیدہ کی پولیس SHO قمر سلطان اور DSP ملک رفاقت کے نوٹس میں سارا معاملہ آیا، جس کے بعد انہوں نے اپنی تفتیش کا آغاز کرتے ہوئے ملزم کو حراست میں لیا۔ حراست میں لینے کے بعد جب ملزم سے تفتیش کی گئی، اس کے بعد یہ ثابت ہو گیا کہ ملزم نے خاتون کے ساتھ زیادتی کی ہے، جس کے بعد خاتون کو فوری طور پر طبی امداد کے لیے ہاسپٹل روانہ کیا گیا تاکہ میڈیکل رپورٹس لے کر ملزم کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ اس ٹائم ملزم جو ہے وہ تھانہ کلسیدہ پولیس کی حراست میں ہے اور تفتیش جاری ہے۔ جن پر خاتون اور اس کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ملزم بااثر ہے، پریشر رائز کر رہا ہے اور دوسرے طرف سے دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں، لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ پولیس مکمل طور پر جو متاثرین ہیں ان کے ساتھ کھڑی ہے، کسی بھی بااثر شخص کو قانون ہاتھ میں نہیں لینے دیں گے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی جاری ہے۔ افتخار علی بھٹی، آپ کا بے حد شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، حجرہ شاہ مقیم کے نواحی گاؤں بھیلا گلاب سنگھ میں دیرینہ دشمنی پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا اور ایک زخمی بھی ہوا۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو اور پولیس ٹیم موقع پر پہنچ گئی۔ جاں بحق شخص کی شناخت عبدالستار اور زخمی کی شناخت فخر کے نام سے کر لی گئی ہے۔ لاش اور زخمی کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔
इलाहाबाद में चोरी और डकैती की वारदातों में इजाफा। नामालूम चोर टाइल सेंटर से नकदी और 1 लाख रुपए से ज्यादा मालियत की टाइल चोरी करके फरार हो गए। जराइम की बढ़ती हुई वारदातों पर काबू पाने में पुलिस नाकाम। शहरी अदम तहफ्फुज का शिकार होने लगे। डीपीओ कसूर से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। थाना शोरकोट में डीपीओ जंग मोहम्मद राशिद हिदायत की जानिब से खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। 1 करोड़ रुपए मालियत का माल मसरूका असल मालिकान के हवाले कर दिया गया। मजीद जानते हैं चौधरी गुलाम शबीर ताहिर की इस रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जंग मोहम्मद राशिद हिदायत की थाना शोरकोट सिटी में खुली कचहरी। शोरकोट सर्कल के जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयों में बरामद 1 करोड़ रुपए मालियत का माल मसरूका मालिकान के हवाले कर दिया। हमारा मकसद मुतासरीन की बरवक्त दादरसी और समाज दुश्मन अनासिर को कानून की गिरफ्त में लाना है। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब के अहकामात की रोशनी में डीपीओ जंग ने शहरियों को इंसाफ की फराहमी और उनकी शिकायत को मसाइल को हल के लिए थाना शोरकोट सिटी में खुली कचहरी का इनेकाद किया। खुली कचहरी में एसडीपीओ शोरकोट आफ्ताब अहमद सिद्दीकी, जुमला एसएचओस, जुमला इंचार्ज चौकियात शोरकोट सर्कल रीडर टू डीपीओ अलमदार हुसैन, पीआरओ मोहम्मद औन रजा, इंचार्ज शिकायत सेल अजहर हुसैन, मीडिया नुमाइंदगान और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। खुली कचहरी में शहरियों ने अपनी शिकायत पेश की, जिस पर डीपीओ जंग ने मुतल्लिका अफसरान को शिकायत के फौरी हल और जल्द अज जल्द ज़िमन में रिपोर्ट पेश करने की भी अहकामात जारी किए। डीपीओ जंग का कहना था कि शहरियों को उनकी दहलीज पर इंसाफ फराहम करने के लिए खुली कचहरियों का इनेकाद किया जा रहा है। हमारा मकसद शहरियों की जानो माल की हिफाजत, मुतासरीन को बरवक्त दादरसी को यकीनी बनाना है, समाज दुश्मन अनासरों को कानून की गिरफ्त में लाना है। शोरकोट सर्कल पुलिस ने जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयों के नतीजे में 11 मुकदमात को ट्रेस करते हुए 1 करोड़ रुपए माल मसरूका बरामद किया। माल मसरूका में मोटरसाइकिल 11 अदद, वैगन 1 अदद, माल मवेशी 16 अदद, सोलर प्लेट्स 35 अदद जराइम पेशा अनासर के कब्जा से बरामद की गई। डीपीओ जंग मोहम्मद राशिद हिदायत ने बरामद होने वाला माल मसरूका उन मालकान के हवाले किया। डीपीओ जंग का कहना था मीडिया वाले भाई आए हैं और उन्होंने हमारा ये जो गुड वर्क्स थे इनको हाईलाइट करने में हमारी मदद की है। ओवरऑल आज यहाँ पे शोरकोट सर्कल के हमने तमाम मौजूदीन नंबरदारान के साथ भी मीटिंग की है और यहाँ एक खुली कचहरी का इनेकाद भी किया है। इसका बुनियादी मकसद ये है कि हम पब्लिक में से हैं, पब्लिक हमारे में से है, हम कम्युनिटी पॉलिसिंग के तहत लोगों को जो हम अच्छे काम कर रहे हैं वो बताएं और आगे के लिए हम लाहा अमल तय करें और पब्लिक सपोर्ट भी हासिल करें। क्राइम और क्रिमिनल के हवाले से वैशी जानवर हैं, सोलर प्लेटें हैं, इसमें कुछ व्हीकल्स हैं, 11 मोटरसाइकिलें हैं, नकदी है काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में, वो सारी की सारी हमने कंप्लेनेंट्स के हैंड ओवर की है। यहाँ चोरों मीरपुर माथेलो के नवाही इलाके में पुलिस मुकाबले के दौरान 2 डाकू हलाक हो गए। पुलिस के मुताबिक जां बहक डाकू हाकिम 5 पुलिस एहलकारों को शहीद करने के केस में मुलविस था। आपको एक बार फिर अपडेट करें कि मीरपुर माथेलो के नवाही इलाके में पुलिस मुकाबले के दौरान 2 डाकू हलाक हो गए। पुलिस के मुताबिक जां बहक डाकू हाकिम 5 पुलिस एहलकारों को शहीद करने के केस में मुलविस था। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, लाड़काना के इलाके ईसाई मोहल्ला में मोटरसाइकिल सवार अफराद की फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक और एक जख्मी हो गया। जाँ बहक शख्स की शनाख्त अल्ताफ और जख्मी की शनाख्त फारूक कुरैशी के नाम से कर ली गई है। रेस्क्यू टीम ने लाश और जख्मी को हस्पताल मुंतकिल कर दिया। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनायत इमरानी की गिरफ्तारी पर शहादत कोर्ट में भूख हड़ताल दूसरे रोज भी जारी है। मजीद जानते हैं अब्दुल हमीद भट्टी की इस रिपोर्ट में। शहदाद कोट में पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी शहीद भुट्टो के मरकजी रहनुमा इनायत उमरानी पर लाड़काना के एमएस गुलजार तुनियों की जानिब से झूठे मुकदमे में गिरफ्तारी और इनकी रिहाई के लिए कामरेड मुनीर अहमद बुरोही की निगरानी में कोटो मोटो चौक पर आज दूसरे रोज भी भूख हड़ताल जारी है। एहतजाज में शहीद भुट्टो के कारकुनों ने कसीर तादाद में शिरकत की। हुकूमत के खिलाफ और एमएस गुलजार तुनियों को हटाओ, लाड़काना बचाओ के शदीद नारेबाजी भी की गई। वजीर अली खोसो, बिलाल बुरोही और दीगर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारे एहतजाज को आज दूसरा दिन हो गया है
ये हमारे एहतजाज का मकसद है। हमारा पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो का मरकजी रहनुमा इनायत अली खान उमरानी के ऊपर जरदाटे मुकदमात किए हैं, 3-3, 4-4 ATC के केस किए हैं। हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं इस केस के ऊपर जो है जुडिशल इंक्वायरी करके इसको जमानत दी जाए और केस चला के इस इनायत अली खान उमरानी को रहा कर दिया जाए। इनायत उमरानी को फिर पर झूठे केसों में रिहाई दिया जाए, उनकी इंक्वायरी करके गुलजार कमिश्नर उसको हटाया जाए, मेहरबानी। उन्होंने मजीद कहा कि इंतकामी कार्रवाई पीपल्स पार्टी से कोई सीखे। हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयों की शदीद मजम्मत करते हैं। नारंग मंडी में बैंकों की जानिब से यूटिलिटी बिल्स ना लिए जाने पर शहरी सरापा एहतजाज बन गए। मजीद जानते हैं कमर गुलाटी की रिपोर्ट में। नारंग मंडी में बैंकों की जानिब से यूटिलिटी बिल जमा न करने पर शहरियों का शदीद एहतजाज। मुजाहिरीन ने बताया कि कई माह से बिल जमा नहीं हो रहे, जिसकी वजह से कौमी खजाने को भी नुकसान पहुँच रहा है। अवाम की कसीर तादाद बिल हाथों में लिए बैंकों का चक्कर लगाने पर मजबूर हैं। आइए पूछते हैं मुतासिरीन इस सिलसिले में क्या कहते हैं। जी, कोई डाकखाना हमारा बिल जमा नहीं कर रहा। हमें सरकार से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अपील करते हैं कि हमारे गरीब आदमियों के बिल बैंकों में जमा किया जाए। हमें दलील अखबार होना पड़ता है। कभी कहा जाता है कि पान वाले के पास जाओ, कभी कहता है कि खोखे वाले के पास जाओ। हमारे बिल जमा नहीं करते। हम वज़ारत खुजाना से अपील करते हैं, सरकार से और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से हमारे बिल बैंकों में जमा किया जाए। उनको हदायत की जाए कि कोई साइल बिल लेकर आए, उनको वापस ना किया जाए, उनके बिल फौरन जमा किया जाए। रिटायर्ड वार्डा मुलाजम मरीज की डिवीजन के पेंशन सेल का चेयरमैन, मैं अपना बिल जमा कराने वास्ते हबीब बैंक गया। 29,000 का बिल थी, लेकिन बैंक वालों ने बिल जमा करने से इनकार कर दिया। मैं दूसरे बैंक में गया, उन्होंने भी बिल जमा करने से इनकार कर दिया। बल्कि तमाम बैंक जो हैं वो बिल जमा नहीं कर रहे। लेकिन ये पाकिस्तान इसलिए बना था कि गरीब आदमी जब बिल जमा कराने के लिए किसी बैंक में जाए तो वो साफ इनकार कर दे। डाकखाने वाले भी बिल जमा नहीं कर रहे। वो लंबी कतारें लगी हैं बुजुर्गों की, कोई 60 साल का है, कोई 70 साल का है, कोई 50 साल का है वो आदमी है, उनके बिल जमा नहीं कर रहे। वो दिलोफार हो रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं। मैं वज़ारत खजाना साहबदार से और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अपील करता हूँ कि गरीब आदमी जब बैंक में बिल लेने के लिए, बिल जमा कराने के लिए जाए, इनके फ़ौरन बिल जमा कर लिए जाए। लेकिन बिल जमा नहीं करते, दलील अखबार होकर कभी किसी के पास भेजते, कभी किसी के पास भेजते हैं, कहते हैं कि फलाने पान वाले के पास जाओ, वो जमा आपके बिल जमा करेगा। लेकिन अफसोस है, हम हुकूमत पाकिस्तान के खजाने में पैसे जमा कराना चाहते हैं, लेकिन बैंक हमारे बिल लेने से साफ इनकार है। तौसा शरीफ के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब का पानी ताहाल मौजूद। किसानों को गंदम की काश्त में परेशानी का सामना है। मजीद जानते हैं मुनीर बलोच की इस रिपोर्ट में। तौसा शरीफ सैलाब को आए हुए 3 माह हो गए हैं, लेकिन ताहाल पानी ना निकाला जा सका, जिससे किसानों को शदीद मुश्किलात का सामना है। हुकूमत ने सैलाब ज़दा लोगों को रिकवरी के बाद बेयार व मददगार छोड़ दिया है। इन्हें ताहाल कोई रिलीफ नहीं मिला और ना ही हुकूमत की तरफ से कोई बहाली का प्रोग्राम बना है। बेट अशरफ, जड़लिगारी, जराहा, आड़ा, ईदा अराई और लाल शाह, बोदो मन्ना, लांगा व दीगर मवाजियात के सैलाब ज़दगान को गंदम की काश्त करने में शदीद मुश्किलात का सामना है। दरिया के पानी का बहाव संगढ़ नाले ने बंद कर दिया है, जिसकी वजह से मज़कूरा तमाम मवाजियात में पानी फैल गया है। मकामी ज़मींदारों ने एहतजाज करते हुए वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही, मेंबरान असम्बली, कमिश्नर डेरा गाजी खान, डिप्टी कमिश्नर डीजी खान, असिस्टेंट कमिश्नर तौसा से मुतालबा किया है कि दरिया के पानी को निकालने के लिए दायरा शाह की पुल से लेकर बेट अशरफ तक की पुल तक ड्रेन बनाई जाए, ताकि दरिया का पानी का बहाव बहाल हो और 12 मवाजियात जो डूबे हुए हैं इन्हें मुश्किलात से निकाला जाए, गंदम की फसल काश्त हो सके। मजीद कहा कि अगर आला हुकाम ने तवज्जो ना दी तो असिस्टेंट कमिश्नर साहब के दफ्तर के सामने एहतजाजी कैंप टंडू मस्ती में लियाकत चीमा नामी शहरी के कत्ल का मामला, शहरियों की जानिब से पुलिस और बासर वटेरों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। लवाहिकीन ने आला हुकाम से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा कर दिया है।
آپ کو بتائیں ٹنٹو مستی میں لیاقت چیمہ نامی شہری کے قتل کا معاملہ، شہریوں کی جانب سے پولیس اور بااثر وڈیروں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ لواحقین نے اعلیٰ حکام سے انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ گلزر خان میں ٹی ایس کیو ہسپتال کے اطراف تجاوزات کی بھرمار، شہریوں کا پیدل چلنا بھی دشوار ہو گیا۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی، شہریوں نے اعلیٰ افسران سے فوری نوٹس لیتے ہوئے تجاوزات ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ آپ کو ایک بار پھر اپڈیٹ کریں کہ گلزر خان ٹی ایس کیو ہسپتال کے اطراف تجاوزات کی بھرمار، شہریوں کا پیدل چلنا بھی دشوار ہو گیا۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی، شہریوں نے اعلیٰ افسران سے فوری نوٹس لیتے ہوئے تجاوزات ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ تحصیل غازی کے مختلف علاقوں میں تجاوزات کے خلاف کارروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں محمد علی میشوانی کی اس رپورٹ میں۔ تحصیل غازی میں عارضی تجاوزات کے خلاف آپریشن ٹیکس سپرنٹنڈنٹ پرویز شاہ کے ہمراہ ٹی ایم اے سٹاف غازی نے غازی بازار میں ریڈی بانوں اور جگہ جگہ پر گاڑیوں پر سبزیاں فروٹ فروخت کرنے والوں اور دکانوں کے سامنے ریڈی لگانے والوں کے خلاف آپریشن تجاوزات کی وجہ سے غازی بازار میں پیدل چلنے والوں کو دشواری، عوام کی شکایت پر ٹیکس سپرنٹنڈنٹ ٹی ایم اے سٹاف نے غازی بازار میں عوامی شکایت پر تجاوزات کے خلاف آپریشن غازی کے عوام نے ٹی ایم اے سٹاف اور ٹیکس سپرنٹنڈنٹ پرویز شاہ کو تجاوزات ہٹانے۔ ترنڈا محمد بناک کے نواحی علاقے میں سہولیات کا فقدان، مشکلات میں مبتلا علاقہ مکین سراپے احتجاج بن گئے۔ مزید جانتے ہیں غلام علی کی اس رپورٹ میں۔ چک نمبر 20 والی کالونی کے رہائشی دور جدید میں بھی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ کالونی کو بنے کم و بیش 40-50 سال گزر گئے، مگر ابھی تک نہ تو یہاں کوئی ترقیاتی کام ہوا اور نہ ہی یہاں کی کوئی گلیاں پکی کروا سکا، اور نہ ہی ابھی تک کالونی کو سیوریج سسٹم دیا گیا۔ کالونی کے مکین تعفن زدہ اور گندے ماحول میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ انہیں پینے کا صاف پانی تک میسر نہیں۔ حکومتی نمائندوں اور سیاسی نمائندوں کی عدم توجہ کے باعث علاقہ مکینوں کی زندگی اجیرن بن کر رہ گئی ہے۔ علاقہ مکین سراپا احتجاج بن گئے۔ انہوں نے حکومت پنجاب سمیت ڈپٹی کمشنر رحیم خان اور کمشنر بہاولپور سے فوری نوٹس لے کر بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ بہاولپور میں میٹروپولیٹن کارپوریشن کے انتظامی اجلاس کا انعقاد ہوا، جس کی صدارت کمشنر راجہ جہانگیر انور نے کی۔ اجلاس میں ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ محمد زمان بٹو، چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیوریج سسٹم کے مسائل کو حل کرنے کے لیے فوری اور دیرپا منصوبہ بندی کی جائے۔ اسلامی کالونی کا سیوریج سسٹم مستقل طور پر بحال رکھنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ چھانگا بانگا میں میونسپل کمیٹی عملے کی مبینہ غفلت کے باعث شہری پریشان۔ سیوریج سسٹم ناکارہ ہونے کے باعث مقامی قبرستان کو جانے والا راستہ جوہڑ کا منظر پیش کرنے لگا۔ گندے پانی سے لوڈر رکشہ پر جنازہ لے جانے کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ شہریوں نے اعلیٰ افسران سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ چونیا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں سیکیورٹی کے ناقص انتظامات۔ 1972 سے قائم شدہ ٹی ایچ کیو ہسپتال چونیا میں مریضوں سمیت ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف اور ہسپتال کی سیکیورٹی کے لیے سیکیورٹی گارڈز ہی موجود نہیں ہیں۔ مزید جانتے ہیں رانا عرفان حیدر کی اس رپورٹ میں۔ پنجاب کی سب سے پرانی تحصیل چونیا کے 1972 سے قائم شدہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کی سیکیورٹی پر قیام کے روز سے ہی مکمل سمجھوتہ کیا جا رہا ہے۔ دن ہو یا رات ہسپتال کی سیکیورٹی کو مسلسل اور یکسر نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ سانحہ چونیا جیسے افسوسناک سانحے پر پنجاب حکومت چونیا شہر کو سیف سٹی بنانے کا وعدہ تو وفا نہ کر سکی، لیکن ہسپتال میں زیر علاج مریضوں سمیت قیمتی انسانی جانیں بچانے میں دن رات مصروف ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی قیمتی جانوں کے تحفظ کے پہلو کو یکسر نظر انداز کیے جانے کے اس سیکیورٹی گیپ کو سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے۔ سیکیورٹی گارڈز کی عدم موجودگی کے باوجود ہسپتال میں کوئی افسوسناک واقعہ پیش نہ آنا محض معجزہ ہی ہے۔ مریضوں سمیت ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف کے تحفظ کے لیے ہسپتال میں داخل ہونے سے قبل سیکیورٹی چیک اور ہسپتال کے 5 داخلی دروازوں پر سیکیورٹی گارڈز کی تعیناتی ہسپتال کی سیکیورٹی یقینی بنانے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ شہریوں کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ جی ہاسپٹل انسانی جانیں بچانے کے لیے جو ادھر آ رہے ہیں لوگ جو انسانی جانیں بچا رہے ہیں ان کے تحفظ کے لیے یہاں
सिक्योरिटी गार्ड ही नहीं मौजूद है, लिहाजा सिक्योरिटी गार्ड यहाँ तैनात होने चाहिए। दिन हो या रात, अस्पताल में मौजूद कीमती इंसानी जानों के तहफ्फुज़ के लिए सीसीटीवी कैमरों के अलावा किसी किस्म का कोई सिक्योरिटी चेक और सिक्योरिटी सिस्टम मौजूद ना होना अमला, अस्पताल और मरीजों में अदम तहफ्फुज़ के एहसास के साथ हुकूमत पंजाब के लिए लम्हाए फिक्रिया है। शहरियों ने अस्पताल में इलाज मुआवजा के लिए आने वाले मरीजों और इलाज मुआवजा की खिदमात फराहम करने वाले डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ में अदम तहफ्फुज़ के एहसास के खात्मे के लिए फौरी सिक्योरिटी गार्ड्स की तैनाती का मुतालबा किया है। फतेह जंग में डिप्टी कमिश्नर अटक डॉक्टर हसन वकार चीमा का गवर्नमेंट स्कूल्स का दौरा, तदरीसी अमल, कंप्यूटर व साइंसी लैब, असातिज़ा की हाजिरी और सफाई सुथराई का तफसीली जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर अटक ने मुतल्लिका हुक्काम को हिदायत जारी की कि स्कूल में तलबा और तालिबात के लिए मुख्तलिफ खेलों का सामान मुहैया किया जाए ताकि बच्चे ब्रेक टाइम में फिजिकल एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें। आपको एक बार फिर अपडेट करें कि फतेह जंग में डिप्टी कमिश्नर अटक डॉक्टर हसन वकार चीमा का गवर्नमेंट स्कूल्स का दौरा, तदरीसी अमल, कंप्यूटर्स व साइंस लैब, असातिज़ा की हाजिरी और सफाई सुथराई का तफसीली जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर अटक ने मुतल्लिका हुक्काम को हिदायत जारी की कि स्कूल में तलबा और तालिबात के लिए मुख्तलिफ खेलों का सामान मुहैया किया जाए ताकि बच्चे ब्रेक टाइम में फिजिकल एक्टिविटीज़ में भी हिस्सा लें। वापस आते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, कायम मकाम डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा ज़हीर लियाकत बे की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को सरकारी नरखनामे पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत की गई। मज़ीद जानते हैं अदील रशीद की इस रिपोर्ट में। कायम मकाम डिप्टी कमिश्नर ज़हीर लियाकत बेग की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें फी 1000 ईंटों की नई कीमत का ऐलान किया गया, जबकि अशिया जरूरिया की कीमतों का तफसीली जायजा भी लिया गया। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को सरकारी नरखनामा पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए भी हदायत जारी की गई। इजलास में डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इंडस्ट्रीज प्राइस वेट्स एंड मेयर्स खालिद जवेद भट्टी ने बाजार में अशिया जरूरिया की कीमतों में उतार चढ़ाव सप्लाई की सूरत हाल से आगाह किया। इजलास में मेंबर कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल मिस साइमा रशीद एडवोकेट, सदर सब्जी मंडी चौधरी मोहम्मद अशरफ, ताजर तंजीमों के नुमाइंदों, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट, सेक्रेटरी मार्केट कमेटी, होटल मालकान, महकमा पुलिस और मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में जिला भर में प्राइस कंट्रोल मेंबरान की मुशावरत से मुख्तलिफ अशिया खुर्दोनोश और जरूरिया के रेट मुकर्रर किए गए। कमेटी ने फी 1000 ईंटों की नई कीमत 8500 रुपए मुकर्रर। हरीपुर में मुखैर हजरात के ताउन से कोहिनूर टीम का अहसन इकदाम, मुस्तहिक स्कूल तलबा तालिबात ने गर्म मलबूसात तकसीम किए। मज़ीद जानते हैं राशिद महमूद की इस रिपोर्ट में। मोहताजों, गरीबों, यतीमों और ज़रूरतमंदों की मदद, मुआवनत और दिलजोई करना दीन इस्लाम का बुनियादी दर्स है। दूसरों की मदद करने, इनके साथ ताउन करने, इनके लिए रोज़मर्रा की ज़रूरत की अशिया फराहम करने को दीन इस्लाम ने कार सवाब और अपने रब को राज़ी करने का नुस्खा बताया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अमीरों को अपने माल में से गरीबों को देने का हुक्म दिया है। हरीपुर में मुखैर हजरात की जानिब से सरकारी स्कूल के बच्चों को गर्म मलबूसात फराहम करने का सिलसिला ताहाल जारी है। मुखैर हजरात की जानिब से द लेजेंड स्कूल के कोऑर्डिनेटर वकास अली और कोहिनूर न्यूज़ टीम ने हायर सेकेंडरी स्कूल सरायसाला का विजिट किया और प्रिंसिपल्स और उस्ताजा के ताउन से मुस्तहिक तलबा में स्वेटर और टोपियाँ फराहम की, जबकि ताउन करने वाले अफराद ने अपना नाम तक भी जाहिर नहीं किया। दूसरों की मदद करना, इनकी ज़रूरियात को पूरा करना अल्लाह के नज़दीक निहायत ही पसंदीदा अमल है। दूसरों की खैर ख्वाही और मदद करके हकीकी खुशी और राहत हासिल होती है, जो इत्मीनान कल्ब के साथ साथ अल्लाह की रज़ा का सबब भी बनती है। मुआशरे के मालदार तबके को चाहिए कि वो भी अपने इर्द गिर्द नज़र रखें, सर्दी और दीगर ज़रूरियात को पूरा करने में। डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान सलमान लोधी का तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल का दौरा, असिस्टेंट कमिश्नर मुजाहिद जफर समेत दीगर अफसरान भी हमरा थे। मजीद जानते हैं तरिंटा मोहम्मद पनाह से गुलाम अली की रिपोर्ट में।
ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان نے شعبہ ایمرجنسی برین مریضاں ادویہ سٹور اور مختلف وارڈز کا دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے ہسپتال میں زیر علاج مریضوں کی عیادت بھی کی۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ ٹی ایچ کیو اسپتال لیاقت پور نہایتی اہمیت کا حامل ہاسپٹل ہے۔ آئندہ 2 ہفتوں تک اسپتال میں مزید 12 ڈاکٹر تعینات کیے جا رہے ہیں۔ اسپتال میں سرجن کی خالی اسامی پر ڈاکٹر نے ذمہ داری انجام دینا شروع کر دی ہے۔ ٹی ایچ کیو کے ڈائلیسس سینٹر اور آئی سی یو کو جلد فنکشن کیا جائے گا۔ ہسپتال میں تھیلیسیمیا سینٹر بنانے کی بھی ہدایات کی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ تھیلیسیمیا سینٹرز میں سہولیات ضلعی انتظامیہ فراہم کرے گی۔ کیمرامین مظہر حسین کے ساتھ غلام علی، کوہ نور نیوز۔ لاہور میں پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی گورننگ باڈی کا 9واں اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کی۔ آپ کو ہم اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ لاہور میں پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی گورننگ باڈی کا 9واں اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کی ہے۔ آپ کو ایک بار پھر آگاہ کر رہے ہیں کہ لاہور میں پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی گورننگ باڈی کا 9واں اجلاس ہوا، جس کی صدارت سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر آگاہ کر رہے ہیں کہ لاہور میں پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی گورننگ باڈی کا 9واں اجلاس ہوا، جس کی صدارت سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے ڈپٹی بیورو چیف شیخ جعفر سے۔ جی شیخ جعفر، آگاہ کیجیے گا۔ جی، سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی زیر صدارت پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی گورننگ باڈی کا 9واں اجلاس منعقد ہوا، جس میں سرمایہ کاری بورڈ میں 3 نئی کم لاگت ہاؤسنگ اسکیموں کی منظوری دی گئی۔ منظور شدہ اسکیموں میں گرین واٹر ہاؤسنگ اسکیم فارسٹ ٹاؤن راولپنڈی، طارق شریف ہاؤسنگ اسکیم سمارٹ سٹی راولپنڈی اور مینار ہاؤسنگ سٹی ہاؤسنگ اسکیم شیخوپورہ شامل ہیں۔ اجلاس میں رہائشی اسکیموں کی منظوری کے بعد ان پر عمل درآمد کی مانیٹرنگ کا مؤثر نظام بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ مانیٹرنگ کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی جو ہر ماہ باقاعدگی سے عمل درآمد رپورٹ بھجوائیں گی۔ اجلاس میں بے گھر غریب کو چھت کی فراہمی میں آسانی پیدا کرنے کے لیے ڈیولپرز کے ساتھ مل کر مؤثر میکانزم بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ اس مقصد کے لیے اگر قوانین میں ترمیم کی ضرورت پڑی تو وہ بھی کی جائیں گی۔ سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے پھاڑا کے 172 رہائشی اسکیموں کے بارے میں مکمل تفصیلات طلب کر لیں، جبکہ کم لاگت ہاؤسنگ اسکیموں میں گھروں کی تعمیر کے لیے غریبوں کو قرضوں کی فراہمی کے لیے اخوت تنظیم سے معاہدے کی تفصیلات بھی طلب کی ہیں۔ اجلاس میں پھاڑا کے بعض انتظامی اور مالی امور کی بھی منظوری دی گئی۔ سینئر صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ پھاڑا بورڈ کم لاگت ہاؤسنگ اسکیموں کی منظوری کے ساتھ ان پر ٹائم لائن کے اندر عمل درآمد کو بھی یقینی بنائے گا اور نئی رہائشی اسکیم بنانے کے لیے درخت ہرگز نہیں کاٹے جائیں گے۔ اگر ایک درخت بھی کٹا تو متعلقہ سرکاری افسر کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اس کے علاوہ ڈیولپرز کو رہائشی اسکیموں میں مختص جگہ پر شجرکاری بھی کرنا ہوگی اور ہر رہائشی اسکیم میں فراہمی اور نکاسی آپ کا مؤثر نظام بنانا ہوگا۔ سینئر صوبائی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ کم لاگت ہاؤسنگ اسکیموں کے ڈیولپرز کو سہولتوں کی فراہمی میں کوتاہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ رہائشی اسکیموں میں 20% کوٹا نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ کے لیے مختص ہے۔ ڈی جی پیڈا خالد نذیر بٹو، بورڈ ممبران، ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کے افسران اور ڈیولپرز نے اجلاس میں شرکت کی۔ جی بہت شکریہ شیخ جعفر، آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، لیسکو چیف کی ہدایت پر ایڈیشنل ایس ای ساؤتھ انور وٹو کی زیر صدارت سب ڈویژن کاہنہ میں کھلی کچہری کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں ڈاکٹر محمد عدنان کی اس رپورٹ میں۔ جی، لیسکو چیف کی زیر ہدایت ایڈیشنل ایس سی ساؤتھ سرکل انور وٹو کی زیر صدارت سب ڈویژن کاہنہ میں کھلی کچہری کا اہتمام کیا گیا، جس میں ڈی سی ایم وسیم اقبال، ایکسین کوڈ لاکپت شمیم گوہر کے علاوہ ڈویژنل ایس ڈی اوز نے خصوصی شرکت کی، کنزیومر کے مسائل سنے اور موقع پر ان کے حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ایس سی انور وٹو نے سٹی پریس کلب کاہنہ کے صدر ڈاکٹر محمد عدنان اور ان کی ٹیم سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کھلی کچہری لگانے کا مقصد سائلین کو ان کی دہلیز پر انصاف مہیا کرنا ہے اور چیف لیسکو کے احکامات کے مطابق کھلی کچہریوں کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا اور لوگوں کے مسائل کا تدارک کیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا لیسکو واحد کمپنیاں جو ڈیمانڈ نوٹس جمع ہونے کے 10 دن بعد میٹر لگا رہی ہے، جبکہ ایکسین کوڈ لاکپت شمیم گوہر کا کہنا تھا کھلی کچہریوں کا سلسلہ آئندہ جاری رہے گا تاکہ لوگوں کو فی الفور انصاف مل سکے۔ کوڈ لاکپت ڈویژن میں کلب ملازمین کی کوئی گنجائش نہیں اگر ماتحت عملہ کسی قسم۔ لاہور میں محکمہ ایکسائز ریجن بی کے ملازمین کا جونیئر ڈائریکٹر
سمیر کے خلاف احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ڈائریکٹر سمیر کی ریجن بی میں تعیناتی میرٹ کے خلاف ہے۔ آپ کو ایک بار پھر اپڈیٹ کریں کہ لاہور میں محکمہ ایکسائز ریجن بی کے ملازمین کا جونیئر ڈائریکٹر سمیر کے خلاف احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ڈائریکٹر سمیر کی ریجن بی میں تعیناتی میرٹ کے خلاف ہے۔ اچ شریف کے نواحی علاقے موزہ بختیاری میں رہنما پیپلز پارٹی مختوم سید عامر علی شاہ کیلانی کی لیاقت خان بلوچ کے گھر آمد۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے مختوم سید عامر علی شاہ کیلانی کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ انتخابات میں جیت پیپلز پارٹی کی ہوگی۔ آپ کو بتائیں اچ شریف کے نواحی علاقے موزہ بختیاری میں رہنما پیپلز پارٹی مختوم سید عامر علی شاہ کیلانی کی لیاقت خان بلوچ کے گھر آمد۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے مختوم سید عامر علی شاہ کیلانی کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ انتخابات میں جیت پیپلز پارٹی کی ہوگی۔ رہنما پاکستان مسلم لیگ نون سردار اظہر خان کا شنجرپور کا دورہ، صحافی برادری اور اہل علاقہ نے پرتپاک استقبال کیا۔ مزید جانتے ہیں جام ضمیر کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سردار اظہر خان لغاری اور سردار ارشد خان لغاری کی کوٹ سفزال آمد۔ سردار اظہر خان لغاری نے کہا آئندہ جنرل الیکشن میں میاں محمد نواز شریف پاکستان میں الیکشن کمپین کی سربراہی کریں گے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما سردار اظہر خان لغاری اور سردار ارشد خان لغاری کی رئیس محمد ایوب چچڑ، رئیس محمد الیاس چچڑ، رئیس محمد یاسین چچڑ کی طرف سے دیے جانے والے زورانے میں بھی شرکت کی۔ اس موقع پر معززین علاقہ نے کی کثیر و تعداد عوام نے شرکت کی۔ نئے لوگوں نے بھی مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا۔ اس موقع پر سردار اظہر خان لغاری کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ مسلم لیگ نون کی جیت عوام کی جیت ہوگی۔ مخالفین کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، عوام اب جان چکی ہے حقیقی پارٹی صرف پاکستان مسلم لیگ نون ہی ہے۔ لسپیلا کی ساحلی پٹی گڈانی میر مولا بخش بسنجوں میں پاک فوج کے حق میں ریلی نکالی گئی، جس میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں سلطان انگاریا کی اس رپورٹ میں۔ پاک فوج سے ادارہ یکجہتی کے سلسلے میں بلوچستان کے ساحلی علاقے گڈانی میں میر مولا بخش بزنجو اور الیانی گڈانی کی قیادت میں شاندار ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں الیانی گڈانی کے شہریوں نے پاک فوج کے حق میں نعرے لگاتے ہوئے گاڑیوں کے قافلے، مختلف دیہاتوں کے ہزاروں لوگ ریلی میں شریک ہوئے اور پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ ریلی کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے میر مولا بخش بزنجو، میر ابرار بزنجو، میر اسرار بزنجو و دیگر کا کہنا تھا کہ آج ہم نکلے ہیں اپنی فوج کے حق اور پاکستان کے حق میں۔ کچھ عناصر کہتے ہیں بلوچ فوج کے ساتھ نہیں، ہم پہلے پاکستانی اور پھر بلوچ اپنے افواج کے ساتھ تھے اور ہیں اور ہمیشہ کھڑے رہیں گے، اور پاک فوج واحد ادارہ ہے جس پر پوری قوم کو اعتماد ہے۔ ریلی کا مقصد اپنے افواج اور قومی اداروں کے ساتھ اظہار محبت ہے۔ ہم ہماری جانی، مالی اور سیاسی قربانیاں ہمیشہ اپنے ملک کی خاطر حاضر ہیں۔ کچھ عناصر لوگ جو ہے نا ہمارے آرمی کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ کوئی نہیں ہے، بلوچ نہیں ہے بلوچستان کے، ٹھیک ہے نا، ہم پاکستانی ہیں، اس کے بعد بلوچ ہیں، اور پاک آرمی کے لیے اور پاکستان کے لیے ہمارے وقت ریلی نکالتے رہیں گے۔ کہ ابھی ہمارا فرض بنتا ہے کہ تمام اپنے ذاتی اختلافات کو پسے پوچھ ڈالتے ہوئے دشمن کی سازش کو ناکام بنا کر محب وطنی کا ثبوت دیں۔ لیکن میری نظر میں پاک فوج کا ہر فرد خواہ جوان یا جرنل آسمان شجاعت کا ایک ستارہ ہے۔ ہم آج اگر پرسکون نیند میں سوتے ہیں یہ پاک فوج کی قربانیوں کی بدولت سوتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم لوگ ہر سال ریلیاں نکالتے ہوئے آ رہے ہیں، آئندہ بھی نکالیں گے پاک فوج کی حمایت کرتے۔ گڈانی کے تمام گوٹھوں سے تعلق رکھنے والے لوگ اور متبرین میں وڈیرا راشد بلوچ، وڈیرا عبد الغنی بلوچ، وڈیرا رحیم بخش بلوچ اور بزنجو قومی اتحاد کے ممبران اور علاقائی لوگوں کی بڑی تعداد ریلی میں شریک ہوئی۔ سلطان انگاریا۔ واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔
बुलेटिन में एक बार फिर खुश आमदीद। आपको बताएं कि टांक में निजी तंजीम का सैलाब मुतासरीन के लिए अहसन इक़दाम। सैलाब से मुतासरा ज़मींदारों में खाद और अद्वियात फराहम की। मजीद जानते हैं आदम खान कुंडी की इस रिपोर्ट में। सैलाब से मुतासरा जिला टांग के ज़मींदारों को अल-खिदमत फाउंडेशन की जानिब से ज़मीनों को आबाद करने के लिए गंदम का बीज, खाद और अद्वियात दी गई। इस बारे में इजाज़ अवान ने बताया, अल-खिदमत फाउंडेशन जो है वो पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस जो आफत आई, जो मुश्किल आई, उसमें हमसे काम लिया कि लोगों को अपने पाँव पे खड़ा किया जाए, मतलब सदका खैरात और इनसे निकाला जाए, लोगों के लिए आमदन के ज़राए पैदा किए जाएं। ये हमारी मतलब महारतों में से एक महारत है, हमारी इनोवेशंस में से एक इनोवेशन है जमात इस्लामी पाकिस्तान और अल-खिदमत फाउंडेशन की। फी ज़मींदार को 65,000 का पैकेज 2 एकड़ ज़मीन आबाद करने के लिए दिया गया। इंतहाई मशकूर हूँ अपने मीडिया के दोस्तों का और खासकर आदम खान साहब का कि वो यहाँ पे तशरीफ़ लाया, ज़मींदारों को बीज, खाद और अद्वियात, और इसके साथ साथ जो सबसे बड़ा यहाँ पे बात है मैं समझता हूँ कि वो इन्होंने पोटाश को दिया है, क्योंकि जब इसमें ज़मींदार बीज को काश्त करेगा, जो बीज हर दाना गंदम का जो है वो बीज नहीं होता, तो अभी जब इधर आप ये अल-खिदमत फाउंडेशन की तरफ से जो यहाँ ये बीज दिया जा रहा है, ये हर दाना बीज का दाना है। टांग की तारीख में पहली बार 230 छोटे ज़मींदारों में बीज खाद तकसीम किया गया। रिलीफ ऑपरेशन में अब तक जो है हमको ये 20 टंडूवाला यार्ड में अल-खिदमत फाउंडेशन का ऐसा इक़दाम सैलाब मुतासरीन में राशन और कंबल तकसीम किए गए। मजीद जानते हैं नदीम अब्बासी की इस रिपोर्ट में। अल-खिदमत फाउंडेशन टंडूवाला की जानिब से सुल्तानाबाद में बारिश से मुतासरा अफराद में राशन और कंबल तकसीम किए गए। इस मौके पर यूनियन काउंसिल सुल्तानाबाद के साबका चेयरमैन आसी अब्दुल वाहिद हकड़ो, अल-खिदमत अस्पताल के एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद यूनुस कायम खानी और मुत्तहिदा ताद अब्बासिया इंटरनेशनल के मरकजी राब्ता सेक्रेटरी अब्दुल अब्बासी ने मुतासरा खानदानों में राशन और कंबल तकसीम करने के बाद मीडिया के नुमाइंदे से बातचीत करते हुए कहा कि अल-खिदमत अस्पताल हालिया बारिशों के बाद से लेकर आज तक मुतासरा खानदान की इमदाद के लिए अपनी सरगर्मियां जारी रखे हुए हैं। बहुत से गांव इतने हैं जिनके घर मुतासर हैं, वो तवक्को रखते हैं कि हमें टेंट दिया जाए, और ये मौसम सर्दी की है तो उनको अगर कंबल मिले तो वो भी उनके लिए एक रिलीफ होगा। और जब से जो है सैलाब अपने सीन के अंदर आया है, जो शुरू दिन से अल-खिदमत फाउंडेशन मुख्तलिफ शोबों के अंदर सैलाब मुतासरीन की मदद कर रही है जो है, और अब ये कि राशन वाला सिलसिला हमारा आखिरी मराइल के अंदर है, और हज़ारों के हिसाब से हमने जिला टंडोलिया के अंदर जो है राशन तकसीम किया है जो है। अब हम लोग एक दूसरे फेज के अंदर आ रहे हैं कि लोगों को मकानात बना के दिए जाएँ और उनकी जो फसलें मुतासिर हो गई हैं उनकी मदद की जाए। तो वो उनके आज हम यहाँ अल-खिदमत फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम बिरोनाबाद सुल्तानाबाद के अंदर जो है ये राशन तकसीम कर रहे हैं, और अल-खिदमत हॉस्पिटल और अल-खिदमत फाउंडेशन जो है इंसानियत की खिदमत के लिए। चेयरमैन तहसील नौरंग और फलाही तंजीम का अहसन इक़दाम। डिस्ट्रिक्ट जेल लकी मरवत के कैदियों में गर्म मलबूसात तकसीम किए। मजीद जानते हैं शरीफुल्लाह खान की इस रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट जेल लकी मरवत में तहसील नवरंग की चेयरमैन अजीजुल्लाह खान ने फलाही तंजीम CFCA मनान की जानिब से कैदियों में बिस्तरे, गर्म कपड़े, स्वीडर्स, जुराबे और दीगर सामान तकसीम किया। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर तरीकुल्लाह और जेल सुपरडेंट नासिर खटक भी मौजूद थे। तहसील नवरंग के चेयरमैन अजीजुल्लाह खान का इस मौके पर कहना था, जिस तरह आपको मालूम है कि सर्दियाँ आ रही हैं और आम लोगों की तरह कैदियों को भी इसकी ज़रूरत होती है। इसमें भी ऐसे बहुत से लोग होते हैं, यहाँ पे तकरीबन 450-500 अफराद हैं जो यहाँ पे कैदी हैं। वो गरीब हैं और वो सर्दियों को बर्दाश्त नहीं कर सकते, ना उनके पास इतने वसाइल होते हैं कि वो अपने लिए ये ज़रूरियात ख़रीद सकें। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सुपरिटेंडेंट साहब का कि उन्होंने हमें मुतला किया, और इन कैदियों के लिए हम सैकड़ों की तादाद में ये कपड़े भी लाए हैं जो कि गर्म कपड़े हैं, यहाँ पे स्वेटर भी लाए हैं, यहाँ पे जुराबे, टोपियाँ और ये कंबल और बिस्तरे, ये सब कुछ जो उनकी डिमांड थी हमने पूरी की है। हम खुश भी हैं और CFCA मनान का शुक्रिया भी अदा करते हैं। कि कैदी माशरे का बसा हुआ तबका है, इसलिए जेल इंतज़ामिया की दरख्वास्त पर कैदियों को ये सामान मुहैया किया है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि चूंकि इस जेल में मंशियात के आदी कैदी बहुत ज़्यादा है और हमारी कोशिश है कि इन कैदियों के लिए जेल में कोई बहाली का सेंटर कायम कर सके। जेल सुपरडेंट नासिर खटक ने कैदियों की मदद पर तहसील नवरंग की चेयरमैन अजीजुल्लाह खान और फलाही
आरिफ वाला में एंटी बायोटिक अद्वियात के हवाले से आगाही वॉक की गई, जिसकी सदारत डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर पाकपतन डॉक्टर आसिफ जलीस ने की। मजीद जानते हैं रजा जैदी की इस रिपोर्ट में। आरिवाला डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर पाकपतन डॉक्टर आसिफ जलीस और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर उस्मान मसूद शाह की सदारत में तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल आरिवाला से कबूला चौक तक एंटीबायोटिक्स अद्वियात के बारे में आगाही मुहिम वाक़ की गई। आवाम को एंटीबायोटिक्स अद्वियात के बेदरेग इस्तेमाल के नुकसानात पर तवज्जो दिलाते हुए डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर आसिफ जलीस ने कहा। बन गई है वो तो आज मैं आपको एंटीबायोटिक्स के हवाले से अवेयरनेस देना चाह रहा हूँ। एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल काफ़ी अरसे से बहुत गैर ज़रूरी हो रहा है और जैसे हमारी पॉपुलेशन हमारी दुनिया के लिए ग्लोबल एक प्रॉब्लम है, इसी तरह एंटीबायोटिक्स जो है रेजिस्टेंस वो भी ग्लोबल प्रॉब्लम है। में सबसे पहले एंटीबायोटिक की जो प्रॉपर डोज है वो बहुत ज़रूरी है। जो अक्सर जो है हमारे डॉक्टर तो सही लिखते हैं, लेकिन बाज़ जो कोएक्स बैठे हैं और वो इस चीज़ का बायस बन रहे हैं कि वो लो डोज देते हैं जिससे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होती है। उसके बाद इसका दौरानिया बहुत ज़रूरी है, तो प्रॉपर दौरानी के लिए दी जाना चाहिए। और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मुनासिब एंटीबायोटिक जो बीमारी के लिए ज़रूरी है वही देनी चाहिए। मुत्तहिदा अरब अमारात में मैट्रिक्स फाइट नाइट इवेंट का इनेकाद हुआ, जिसमें पाकिस्तानी MMA फाइटर अलवी करीम ने भारतीय फाइटर को हराकर टाइटल अपने नाम किया। पाकिस्तान वापसी पर इस्लामाबाद एयरपोर्टर अलूमी करीम का शानदार इस्तकबाल किया गया। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से अली अर्शद की इस रिपोर्ट में। दुबई में मैट्रिक्स फाइट नाइट इवेंट का इनकाद हुआ, जिसमें पाकिस्तानी MMA फाइटर अलूमी करीम ने इंडिया के फाइटर को नॉकआउट करके टाइटल अपने नाम किया। पाकिस्तान वापसी पर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर अलूमी करीम का शानदार इस्तकबाल किया गया। मीडिया से बात करते हुए अलूमी करीम का कहना था कि मेरे लिए बहुत फख्र की बात है कि मैं पाकिस्तान के लिए टाइटल जीत कर आया हूँ और स्कॉटमैन फार्मास्यूटिकल का दिल से शुक्रगुजार हूँ जिसने मुश्किल वक्त में मुझे सपोर्ट किया। प्रोडक्शन टीम के साथ अली अर्शद, न्यूज़ इस्लामाबाद। नारोवाल में शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद शाहरुख नियाजी ने जस्टर बाईपास पर पौधा लगाया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर नारोवाल मोहम्मद शाहरुख नियाजी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शजरकारी मुहिम की खुद निगरानी कर रहा हूँ, शहरी भी मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। RPO हज़ारा जीशान असगर की जानिब से ओगी में पुलिस अफसरान और जवानों की साइकोलॉजिकल हेल्थ के लिए वर्कशॉप सेशन का इनेकाद किया गया। मजीद जानते हैं हारून उस्मानी की इस रिपोर्ट में। DPO अंसेर अरफान तारिक साहब की हिदायत पर DSP ओगी जावेद खान की ज़ेर निगरानी ओगी में साइकोलॉजिकल हेल्थ के हवाले से वर्कशॉप का इनेकाद किया गया, जिसमें पुलिस अफसरान, FC और ट्रैफिक के जवानों ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। माहिर नफ्सियात डॉक्टर असद शाद साहिब ने स्ट्रेस मैनेजमेंट और माहिर नफ्सियात मिशाल काजी ने कम्युनिकेशन स्किल्स पर ट्रेनिंग दी। मेहमान हुसूसी G10 FCOगी मैडम गुलपरी साहिबा ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि रोज़मर्रा की रूटीन वर्क से पुलिस व FC के जवान जहनी कोफ्त का शिकार हो जाते हैं। इस ट्रेनिंग से जवान अपनी ड्यूटी अहसन तरीके से सरअंजाम दे सकेंगे और साइलिन और शहरियों को बेहतर कम्युनिकेशन मुमकिन हो सकेगी। प्रोग्राम के आखिर में जवानों में मेहमान हुसूसी मैडम गुलपरी साहिबा और DSP योगी जावेद खान की तरफ से तारीफी असनाद भी तकसीम किए गए। कैमरामैन आकिफ रहमान के साथ मोहम्मद उस्मान हारूनी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।